जहां भी देखें स्मोक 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 नजर आ जाती है। स्मोक है क्या और ये कहां से आती है? क्या ये नवंबर में ही निकलती है? मुल्तान का बड़ा बुरा हाल है, फैसलाबाद का बड़ा बुरा हाल है, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक है। स्मोक पूरा साल रहती है हमारे माहौल में। स्मोक की बढ़ती है तो स्कूल बंद कर दिए जाते हैं जी, लॉकडाउन कर दिया जाता है। इस तरह के मुख्तलिफ इकदामात से इसको रोकने की कोशिश की जाती है। लाहौर में भी एक अंदाजे के मुताबिक 60 लाख गाड़ियां रजिस्टर्ड हैं, जो तकरीबन एक बड़ा हिस्सा है स्मोक पैदा करने का। इस मौसम में खास तौर पर सांस के और दिल के मरीज जो हैं, इनको बहुत ज्यादा एहतियात। हुकूमत इसमें जितना मर्जी कुछ कर ले, जब तक हर एक पाकिस्तानी, हर एक लाहौरिया में खास तौर पे कहूंगा या मुल्तानी, जब तक वो इसको एक समझ के, टारगेट समझ के इसके ऊपर काम नहीं करेगा, तब तक इस स्मोक पे किसी सूरत काबू नहीं पाया जा सकता। आजकल पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में लाहौर समेत सरे फहरिस्त है। लाहौर तो जहां भी देखे स्मोक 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 नजर आ जाती है। स्मोक है क्या और ये कहां से आती है? क्या ये नवंबर में ही निकलती है या पूरा साल रहती है? और इसके अलावा आज हम बात करेंगे कि क्या स्मोक इससे पहले भी किसी दुनिया के किसी मुल्क में रही है और उस पर काबू पाया गया है, या वहां पर अब भी यही हालात हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं जी स्मोक के ऊपर, क्योंकि आज भी लाहौर जो है वो पहले नंबर पे ही है स्मोक के हवाले से। मुल्तान का बड़ा बुरा हाल है, फैसलाबाद का बड़ा बुरा हाल है, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक है और मुख्तलिफ इल्ज़ामात दिए जाते हैं। कोई कहता है फसलों की बाक़ियात जलने से, कोई कहता है वो ट्रांसपोर्ट से, कभी कुछ कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जहाँ से मैं बात शुरू करता हूँ कि क्या स्मोक सिर्फ नवंबर दिसंबर में आती है? तो नहीं जनाब, स्मोक पूरा साल रहती है हमारे माहौल में। लेकिन क्योंकि मौसम इस तरह का होता है कि ये नज़र नहीं आ रही होती, लेकिन हमारी सांसों में उसी तरह जा रही होती है, लेकिन कम मिकदार में होती है। अब यहाँ पर जब नवंबर में मौसम थोड़ा सा शाम के टाइम खुनक होना शुरू होता है, ठंड तो नहीं होती लेकिन थोड़ा सा, तो जो बुखारात होते हैं, जो इसके स्मोक के, जो इसको क्या कहेंगे हम, गंदे बुखारात, ये हवा में जमना शुरू हो जाते हैं। और मौसम की तब्दीली के बायस आपको पता है कि नवंबर में, दिसंबर में बारिशें भी बहुत कम होती हैं और फिर हवा भी जो है बस सांस लेने जितनी चल रही होती है और ज़्यादा कोई हवाएं भी ज़्यादा नहीं चल रही होती। तो उससे ये होता है कि ये जो स्मोक है ये नज़र आना शुरू हो जाती है, ये इसकी मिकदार बढ़ जाती है। मैं आपको इसमें ये भी बताऊंगा कि इसको काबू कैसे करना है और जिन ममालिक में थी इससे पहले उन्होंने इसको कैसे काबू किया। और फिर यही बात के जमने लगती है, जब फिर उसके बाद फिर स्मोक की बढ़ती है तो स्कूल बंद कर दिए जाते हैं जी, लॉकडाउन कर दिया जाता है और इस तरह के मुख्तलिफ इकदामात से इसको रोकने की कोशिश की जाती है। स्मोक पैदा करने में जो सबसे बड़ी वजह है, अब आप लोग हैरान होंगे, वो है आपका ट्रांसपोर्ट सिस्टम। जी जनाब, बिल्कुल। क्योंकि इस वक्त लाहौर में भी एक अंदाजे के मुताबिक 60 लाख गाड़ियां रजिस्टर्ड हैं। 60 लाख गाड़ियां रजिस्टर्ड हैं और यहाँ पर ये जो इसके अलावा फिर जिसमें ट्रांसपोर्ट, बसेस, डीजल सारा होता है, जो तकरीबन एक बड़ा हिस्सा है स्मोक पैदा करने का, बड़ा हिस्सा ये ट्रांसपोर्ट है। और एक रिसर्च के मुताबिक जो सड़कों पर चलने वाली ट्रैफिक है, ये ट्रांसपोर्ट है, ये हैवी स्मोक की वजह बन रही है। दूसरे नंबर पर एक और बात ये आ जाती है तामीराती कामों की। तामीराती काम भी अभी भी मैं देख रहा था लाहौर में, ठोकर के करीब बड़ी स्पीड से वो सड़क बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मिट्टी उड़ रही है, सब कुछ हो रहा है। तो फिर दूसरे नंबर पे आ जाता है जी ये सड़क, लेकिन ये बहुत मामूली है। मेन जो है वो आप समझ लें कि आपकी ट्रांसपोर्ट है। जो 60 लाख गाड़ियां इस वक्त लाहौर की सड़कों पर रजिस्टर्ड फिर रही हैं और फसलों की बाकियात जिसकी हम बात करते हैं वो भी इसकी रीजंस में शामिल होती हैं, लेकिन वो बड़ी कम मिकदार में है। लेकिन बहरहाल रीज़न वो भी है, उस पर भी एहतियात होनी चाहिए और उसको भी कंट्रोल करेंगे तो फिर तमाम चीज़ें मिलके एक सिस्टम बनता है। और ट्रांसपोर्ट की मैंने जैसे आपको बात की कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो इसमें ट्रांसपोर्ट है। गाड़ियां आज भी सड़कों में दंदनाती फिर रही हैं। 9 मई है, सॉरी 9 मई, फिर मेरे दिमाग में 9 मई आ गई, 9 नवंबर है और इकबाल डे की छुट्टी भी है। लेकिन इसके बावजूद मैं आ रहा था तो मैंने देखा है कि बड़ा ठीक ठाक सड़कों के ऊपर रश उसी तरह दिखाई दे रहा है। अब जैसे मैंने बताया कि अगर 60 लाख गाड़ी में से
ایک گاڑی آپ اندازہ کریں کہ دن میں 1 لیٹر پیٹرول پھونکتی ہے، ڈیزل پھونکتی ہے، تو اس گاڑی میں استعمال جو روزانہ استعمال ہوتا ہے تو وہ 1 لیٹر بھی آپ اندازہ کر لیں تو کتنا ہو گیا، یہ 60 لاکھ جو ہے وہ لیٹر اس کو کر لیں گے ہم۔ اچھا جی، 1 لیٹر میں کہتے ہیں جی کہ 4 کلو کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ نکلتی ہے اس میں سے، یعنی کہ 1 لیٹر میں سے 4 کلو کے قریب جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ خارج ہوتی ہے، اور وہ انتہائی زہریلی گیس ہوتی ہے اور وہ ہوا میں رہ جاتی ہے۔ اب پورا سال گاڑیاں چلتی ہیں، پورا سال اسی طرح کا سسٹم ہوتا ہے، لیکن جب یہ آپ کو بندش ہوئی ہے، یعنی کہ اوپر سے ہوا گرم ہے، زمین پہ سے کچھ خنکی سی آ رہی ہے، کچھ اس طرح کو مولک چیزیں ہوا میں ہو جاتی ہیں، تو یہ تمام چیز پھر جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ انسان کی، جانور کی، جو بھی سانس لینے والے ہیں ان کی سانسوں میں جاتی ہے اور مختلف بیماریوں کا جو ہے وہ سبب بھی بنتی ہے۔ اس موسم میں خاص طور پر سانس کے اور دل کے مریض جو ہیں ان کو بہت زیادہ احتیاط، کیونکہ ایک کنجکشن سی ہو جاتی ہے، رکاوٹ سی ہو جاتی ہے، سانس نہیں لیا جاتا۔ یہ تمام چیزیں میں آپ کو ایک ریسرچ بیس بتا رہا ہوں، میں اپنے ونو ٹیوا نہیں لا رہا۔ یہ وجہ ہے کہ حکومت بار بار کہتی ہے کہ جی ورک فرام ہوم کریں، گھروں سے فالتو نہ نکلیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ شاید حکومت مذاق کر رہی ہے، لو جی ساڈی گڈی کو کڈا کو فرق پہ جانا ہے۔ اس طرح کی چیزیں ہم گھر بیٹھے ہوئے سوچتے ہیں کہ چلو یار، چلو بچوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، چلو جی پھپھی کی طرف چلے جائیں، چلو جی ماسی کی طرف چلے جائیں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے پھپھی ماسی کی طرف جانا، کھانا کھلانا، یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ 1 لیٹر بھی فیول جلاتے ہیں تو کتنی کاربن ڈائی آکسائڈ خارج ہوتی ہے۔ حکومت ورک فرام ہوم کی بات کرتی ہے، ہم کیا کرتے ہیں جناب، ورک فرام ہوم کیا، پھر گاڑی اٹھائی، پھر نکل گئے، پھر گھومنے پھرنے نکل گئے، پھر کھانے پینے نکل گئے۔ تو میرے نزدیک حکومت اس میں جتنا مرضی کچھ کر لے، جب تک عام آدمی اس کے اندر کوآپریٹ نہیں کرے گا، چاہے وہ بائیکر ہے، چاہے گاڑی والا ہے، ڈیزل والا ہے، ٹرک والا ہے، جب تک ہر ایک پاکستانی، ہر ایک لاہوریہ میں خاص طور پہ کہوں گا یا ملتانی، جب تک وہ اس کو ایک سمجھ کے، ٹارگٹ سمجھ کے اس کے اوپر کام نہیں کرے گا، تب تک اس اسموک پہ کسی صورت قابو نہیں پایا جا سکتا۔ جیسے شاہد کریم صاحب سماعت کر رہے ہیں، بڑا ایکٹیولی، وہ بھی مطلب وہ ڈنڈے کے زور پہ چیزیں ٹھیک کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ یہ بھی ٹھیک کرو، وہ بھی کرو۔ ظاہر ہے وہ بھی لاہور کے شہری ہیں نا، جج صاحب تو وہ بات نہیں ہے، پہلے تو وہ لاہور میں پیدا ہوئے، یہیں پہ سانس لینا، یہیں پہ ان کے بچے، فیملی، ہر ایک شہری کا یہی معاملات ہے، تو درد ہوتی ہے۔ تو اس لیے عوام کے اعتماد کے بغیر تو یہاں پر جناب جو مرضی لا کے بٹھا دے، کچھ بھی نہیں ہونا، جب تک عوام خود نہیں سوچے گی کہ بھئی ہم نے اسموک کو ختم کرنا ہے۔ اور اس کا ایک طریقہ ہے کہ جب لاک ڈاؤن ہو یا ورک فرام ہوم ہو، تو اس کا مطلب ہے میرے بھائی، ورک فرام ہوم، گھر سے نہیں نکلنا، غیر ضروری نہیں نکلنا۔ اب آپ بات کرتے ہیں جی آخر میں کہ اس سے پہلے اب دیکھیں ہم سارے ملبہ ڈال دیتے ہیں جی بھارت پہ، ٹھیک ہے بھارت پہ بھی ہے، لیکن دشمن کی طرف سے کبھی ٹھنڈی ہوا بھی آئی ہے جناب، دشمن کی طرف سے ہمیشہ تتی ہوا آتی ہے۔ تو بھارت سے کسی قسم کی امید کرنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے آپ کو کم از کم لاہوریے 2 دن کے لیے، 3 دن کے لیے، جب حکومت کہتی ہے ایک سسٹم کے تحت اپنے آپ کو ہم ورک فرام ہوم کا مطلب ورک فرام ہوم ہی کریں، باہر گاڑی سٹارٹ ہی نہیں کرنی، یہ طے کر لیں کہ 3 دن ہم نے گاڑی سٹارٹ نہیں کرنی۔ آپ یقین کریں کہ آپ کی سموک کا لیول نیچے آنا شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے بیجنگ میں سموک رہی، 19ویں صدی میں لندن میں بہت زیادہ سموک تھی، انہوں نے بھی، ان کے لوگوں نے کام کیا، کیونکہ یہ مسئلہ حکومت کا نہیں ہے، یہ مسئلہ میرا آپ کا اور ہم سب کا ہے، مل کے اس کو حکومت کے ساتھ حل کرنا پڑے گا۔ انہوں نے انڈسٹریز باہر نکال دی، گاڑی پہ لاک ڈاؤن ہوا تو بہت سی چیزوں کو کنٹرول کیا، معاملات مطلب اس وقت ظاہر اس لیول کے نہیں تھے، گاڑیاں بھی اس وقت کی نہیں اتنی ہوں گی، لیکن اب جس طرح لاہور میں آپ ملتان روڈ پہ چلے جائیں، فیروز پور روڈ پہ چلے جائیں، کڑمس مچا ہوتا ہے، یقین کریں اتنی بری حالت ہوتی ہے۔ تو اس کو روکنے کے لیے میرے حساب سے ایک حکومت کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ چلائے اور بڑی سموتھ قسم کی، بڑی جو آپ کو پک کرے چھوڑے، وہ آپ کو 3-4 ہزار گاڑیاں لاہور میں میرے خیال ہے بہت ہوں گی جو صرف پبلک ٹرانسپورٹ، اور اپنی گاڑی کو آپ بند کر دیں، اپنی گاڑیوں کو آپ گراج میں کچھ عرصے کے لیے کبھی کبھی نکال لیں، پھر سموک پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔